अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है, ये उसका 19वां हिस्सा यानी पार्ट 19 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 18वें हिस्से में क्या सुना, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं। देखिए, हम भी इंसान हैं, हमें भी हिम्मत अफजाई की और हौसला अफजाई की जरूरत होती है। हम सारी दुनिया को मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमको भी मोटिवेशन की जरूरत होती है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस को देखें तो आपको वीडियो कैसा लगा, आप क्या महसूस कर रहे हैं, आपको क्या सीखने को मिला, आप कमेंट में जरूर बताया करें। हर वीडियो देखने वाला एक लाइन या 2 लाइन का कमेंट जरूर लिखे। मैं आप लोगों के कमेंट्स बहुत दिल लगा के पढ़ता हूं और उससे मुझे बड़ा हौसला मिलता है। इसलिए आप कमेंट भले 1-2 लाइन का क्यों ना हो जरूर करें। मैं इंतजार करूंगा और हर वीडियो पर करें। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा जरूर करेंगे। चलिए, हमने 18वें हिस्से में सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह लोगों को एक खुदा की तरफ बुलाना शुरू किया। सबसे पहले आपने अपने करीबी रिश्तेदारों को खाने की दावत दी, खाना खिलाया और फिर समझाया, लेकिन लोगों ने आपकी बात को नहीं सुना। फिर आप सफा पहाड़ी पर चढ़ गए, वहां से लोगों को आपने दावत दी, लेकिन अबू लहब जो कि हुजूर का चचा था, उसने हुजूर को गाली दी, बुरा भला कहा। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की आयत नाजिल फरमाकर अबू लहब का ठिकाना जहन्नम बताया। फिर आपने हिम्मत नहीं हारी, दूसरी मर्तबा फिर दावत की, फिर लोगों को समझाया, लेकिन मक्का के लोग तो दुश्मनी पर उतर आए। उन्होंने वफ्द बनाकर, ग्रुप बनाकर अबू तालिब से मुलाकात की और कहा कि भतीजों को समझाओ वरना आप बीच में से हट जाओ। तो अबू तालिब ने अपने भतीजे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया भी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मुझे खुदा का हुक्म है और मैं एक जर्रा बराबर भी उससे इधर उधर नहीं हो सकता, इस काम से हट नहीं सकता। फिर आप रोने भी लग गए थे। तो अबू तालिब चूंकि अपने भतीजे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद प्यार करते थे, तो आपने फरमाया कि ठीक है भतीजे, तुम अपना काम करते रहो, मैं कभी भी तुमको दुश्मनों के हवाले नहीं करूंगा और हमेशा तुम्हारा सपोर्ट करूंगा। चलिए अब आगे सुनते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब खुल्लम खुल्ला लोगों को इस्लाम की दावत देने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजारों में जाते, लोगों की मजलिसों में जाते, यहां तक कि आप लोगों के घरों में जाते, वहां जाकर लोगों को समझाते और इसका फायदा भी हो रहा था। आहिस्ता आहिस्ता लोग इस्लाम की तरफ आने लगे थे और इस्लाम को कबूल करने लगे थे। और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे चुनिंदा, वो आपका हाथ बटाने लगे, जिसमें सरे फहरिस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उस्मान, हजरत सईद बिन जैद, हजरत अबू उबैदा बिन जर्रा आपका हाथ बटाते रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन। अब इस्लाम के मानने वालों की तादाद दिन ब दिन अब बढ़ते जा रही थी। अभी तक हालांकि मक्का वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना सीरियस नहीं लिया था, संजीदगी से नहीं ले रहे थे। हाँ, वो थोड़ी बहुत तकलीफें पहुंचाते, बुरा भला कहते, मजाक करते, लेकिन उनकी सोच ऐसी थी कि मोहम्मद की ये बात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोहम्मद का ये दीन अब ज्यादा नहीं चलेगा और बहुत जल्द ये लोग और उसके मानने वाले उगता जाएंगे और फिर दोबारा अपने पुराने रास्ते पर लौट आएंगे। मगर ये उनका गलत ख्याल था। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलेआम काम शुरू किया तो इस्लाम की शोहरत होने लगी। तो अब मक्का वालों को फिक्र भी होने लगी, उनके सीने में गुस्से की भट्टियां सुलगने लगी, गुस्से से पागल होने लगे।
انہوں نے اب باقاعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے کے لیے، اپوز کرنے کے لیے، ان کو پریشان، ان کو تکلیفیں دینے کے لیے مشورے اور میٹنگز کرنے لگے۔ ایک بہت بڑی میٹنگز مکہ والوں نے کی، جس میں اس معاملے میں مشورہ ہوا کہ محمد ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہتا ہے۔ اب اس کی یہ باتیں بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کو کیسے روکا جائے؟ اس میٹنگ میں لوگوں نے الگ الگ باتیں کی۔ کوئی کہنے لگا کہ محمد ہمارے خداؤں کی برائیاں کرتا ہے، جن کو ہم عبادت کرتے ہیں، ہمارے باپ دادا بھی جن کی عبادت کرتے ہیں۔ کیا محمد ہمیں بے وقوف سمجھتا ہے جو وہ ہمارے عقیدوں کو برا کہتا ہے؟ کیا محمد چاہتا ہے کہ ہم سارے عربوں سے لڑائی مول لیں اور وہ ہم پر حملہ کر دے؟ کیا محمد یہ چاہتا ہے کہ سارا عرب ہمارا بائیکاٹ کر دے، ہم سے لین دین بند کر دے، جن کی وجہ سے ہماری تجارتیں اور بزنس تباہ ہو جائے اور ہم بھوکے مر جائیں؟ کیا محمد یہ چاہتا ہے؟ کافی رائے مشورہ اور بحث و مباحثے کے بعد اس میٹنگ میں یہ طے ہوا کہ ایک جماعت بنائی جائے، ایک وفد بنایا جائے اور ایک گروپ بنایا جائے جو ابو طالب کے پاس جائیں اور ابو طالب سے شکایت کریں اور ان سے درخواست کریں اور ساتھ ساتھ وارننگ بھی دے کہ وہ محمد کو سمجھائے کہ محمد ہمارے معاملات میں دخل نہ دے اور ہمارے خداؤں کو برا بھلا نہ کہیں، اور سیدھی سی بات ہے کہ وہ ہمارے مذہب میں دخل نہ دے، ہم اس کے مذہب میں خلل نہیں ڈالیں گے۔ اس وفد میں، اس جماعت میں، اس گروپ میں قریش کے بڑے بڑے لوگ اور بڑے بڑے سردار طے ہوئے جو بالکل چوٹی کے تھے، جیسے ابو سفیان بن حرب، عمرو بن ہشام، ابو جہل، عتبہ بن ربیعہ، ولید بن مغیرہ، عاص بن وائل، یہ سب مل کر ایک جماعت بنا کر ابو طالب کے پاس گئے اور ان سے جا کر پوری میٹنگ کا خلاصہ اور آنے کا مقصد تفصیل سے اور ڈیٹیل سے ابو طالب کے سامنے رکھ دیا۔ اس وفد نے، اس جماعت نے ابو طالب سے کہا کہ دیکھیے ابو طالب، آپ بڑے ہیں، آپ بزرگ ہیں، ہم سب آپ کی عزت کرتے ہیں، اس لیے ہم نے آپ کو پہلے بھی سمجھایا تھا اور آپ سے کہا تھا کہ آپ محمد کو سمجھائیے اور اس کو حکم دیجئے کہ وہ ہمارے خداؤں کو برا نہ بولے، ہمارے عقیدوں کا مذاق نہ اڑائے اور ہمارے باپ دادا کو گمراہ نہ سمجھے۔ اب ہم صبر نہیں کر سکتے، اس لیے آپ محمد کو منع کیجئے یا پھر آپ ہمارے ساتھ میدان میں آ جائیے۔ ابو طالب نے سب کی باتیں سنی اور ایک آدمی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بلانے کے لیے بھیجا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ابو طالب نے حضور سے فرمایا کہ بھتیجے دیکھو، یہ لوگ بڑے بڑے لوگ ہیں، تمہارے خاندان اور قبیلے کے باعزت لوگ ہیں، یہ لوگ صرف تم سے اتنا چاہتے ہیں کہ تم ان کے خداؤں کو برا مت کہو، یہ تمہارے خداؤں کو برا نہیں کہیں گے۔ حضور نے فرمایا، چچا میں ان سے صرف اتنا کہتا ہوں اور میں ان کو اس خدا کی طرف بلا رہا ہوں جو ان کے خداؤں سے بہتر ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ صرف ایک جملہ کہہ دے تو بات ختم ہو جائے گی۔ تو ابو جہل نے بیچ میں کہا، کون سا جملہ محمد، کون سا جملہ؟ تو آپ نے فرمایا، لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ بس کیا تھا، جب حضور کے منہ سے یہ جملہ انہوں نے سنا تو سب لوگ ایک دم نفرت سے اٹھ گئے، اپنا منہ پھیر لیا اور طیش میں آ کر پیر پٹکتے ہوئے، دھمکیاں دیتے ہوئے وہاں سے نکل گئے۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کام میں لگے رہے اور آپ کو دن بدن کامیابی مل رہی تھی، اور اسی کامیابی کی وجہ سے مکہ والوں کے دلوں پر چھریاں چل رہی تھی، انہیں جلن ہو رہی تھی کہ کیسے لوگ مسلسل محمد کے دین کو قبول کرتے جا رہے ہیں۔ انہیں اپنی بے عزتی اور اپنے خداؤں کی توہین پر سخت غصہ آ رہا تھا۔ اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ محمد کو سبق سکھائیں گے اور اس کے دین کا مذاق اڑائیں گے
और उनके मानने वालों को परेशान करेंगे, उनको बुरा भला कहेंगे। चुनांचे मक्का वालों ने अपने शायरों को जमा किया और उन्हें इस बात पर उभारा कि वो अपने अशार, अपने पोइट्रीज के जरिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बुरी बुरी बातें लिखे, उनकी तौहीन करें, नीच और गंदी चीजें उनकी शान में लिखे। इसके अलावा मक्का वालों ने एक प्लान और किया कि इस अफवाह को ज्यादा से ज्यादा फैलाया जाए, और उन्होंने इस बात को फैलाया और बार बार बोलना शुरू किया कि मोहम्मद झूठा है, मोहम्मद जादूगर है और मोहम्मद ये सब मशहूर होने के लिए कर रहा है। नाउजुबिल्लाह मिन जालिक, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। लेकिन ये सब करने से पहले मक्का वालों ने फिर एक मीटिंग की, फिर एक मशवरे के लिए जमा हुए और उस मीटिंग में यह तय किया कि हम सब मिलकर मोहम्मद के पास जाएंगे और उससे बहस करेंगे। वो जो बोलता है ना कि मरने के बाद हम दोबारा उठाए जाएंगे, हम दोबारा जिंदे होंगे, और एक फरिश्ता उसके पास आता है, वही लाता है, हम उससे इसके बारे में सवाल करेंगे और उससे सबूत मांगेंगे। वो जो कहता है ना जन्नत है, जहन्नम है, जन्नत में बागात है, महल्लात है, जहन्नम में आग है, उसके बारे में सवाल करेंगे और मोहम्मद से कहेंगे कि अगर तुम सच्चे हो तो चलो कोई निशानियां बताओ, कोई सबूत पेश करो तो हम मानेंगे। अगर वो नहीं बता सका तो हमने जो उसको सताने का प्लान बनाया है, कोई भी उसको अरब में बुरा नहीं बोलेगा, ना उसको कोई कमीनापन कहेगा और ना उसे कोई जुल्म कहेगा। इस फैसले के बाद उन सब लोगों ने एक आदमी हुजूर को बुलाने के लिए भेजा। हुजूर भी जल्दी जल्दी तशरीफ ले आए। हुजूर को ख्याल हुआ कि शायद इन्हें मेरा दीन पसंद आ गया है, शायद ये समझ गए होंगे और जिस सच्चाई की तरफ मैं बुला रहा हूं शायद ये उसको कबूल कर लेंगे और ईमान ले आएंगे। लेकिन वहां पहुंचकर आपको सख्त मायूसी हुई। उन लोगों ने तो उल्टा ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहना शुरू किया कि मोहम्मद, तुम जिस किस्म की हरकतें अपनी कौम के साथ कर रहे हो ना, ऐसी हरकतें पहले शायद किसी ने की होंगी। तुमने हमारे मजहब में ऐब निकाले, हमारे खुदाओं को बुरा भला कहा, हमारे बाप दादाओं को गालियां दी, तुमने अपनी ही कौम में फूट डाल दी। गर्ज के ऐसी कोई बुरी हरकत नहीं है जो तुमने न की हो, लेकिन इसके बावजूद भी हम तुम्हें दौलत, सरदारी, इज्जत सब कुछ देने के लिए तैयार है, तुम सिर्फ आवाज करो। अगर तुमको दौलत चाहिए हम तुम्हें इतनी दौलत देंगे, इतनी दौलत देंगे कि मक्का में तुम सबसे बड़े मालदार बन जाओगे। अगर तुमको इज्जत चाहिए, तुमको बड़ाई चाहिए, तो हम तुम्हें अभी ही अपना सरदार बनाने के लिए भी तैयार हैं। अगर तुम्हें कोई बीमारी है, कोई आसिब या जिन का साया है, तो हम अपने पैसों से तुम्हारा इलाज कराएंगे और तुम अच्छे हो जाओगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ऐसी अजीब अजीब और ऊटपटांग बातें सुनकर सख्त अफसोस हुआ कि ये लोग किस किस्म की बातें कर रहे हैं और कैसे कैसे इल्जामात लगा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो तुम लोग कह रहे हो ना, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, ये सारे बातें झूठी है, सारे इल्जामात झूठे हैं। न मुझे तुम्हारी दौलत की जरूरत है, न मुझे तुम्हारा सरदार बनना है। मुझे तो अल्लाह ने तुम्हारे पास पैगंबर बनाकर भेजा है, रसूल बनाकर भेजा है, और मुझे उसने हुक्म दिया है कि मैं तुमको उसके अजाब से डराऊं और अच्छे कामों के बदले तुम्हें सवाब की खुशखबरी सुनाऊं और गुनाहों के बदले में जहन्नम से डराऊं। जब मक्का वालों ने देखा कि हुजूर किसी भी तरीके से मानने को तैयार नहीं हैं, बल्कि मनवाना चाहते हैं, तो उन्होंने फिर अजीब अजीब मुतालबे और डिमांड शुरू कर दिए। उनमें से कोई कहने लगा कि अगर तुम चाहते हो कि हम तुम पर ईमान ले आए और तुम्हारी बात माने कि तुम खुदा के सच्चे पैगंबर हो, तो चलो जमजम से भी मीठा पानी का चश्मा यहां से निकाल कर बता दो।
اور یہاں سے ایسی نہر نکالو جو شام اور عراق تک چلی جائے۔ کسی نے کہا کہ اگر تم سچے نبی ہو تو تمہارے خدا سے کہو کہ تمہارے لیے جنت کے محل یہاں پر بنا دے۔ کسی نے کہا کہ تمہارے خدا سے کہو کہ سونے اور چاندی کے خزانے تمہیں دے دے تاکہ تم آرام سے زندگی بسر کر سکو۔ اے محمد، تم میں اور ہم میں فرق کیا ہے؟ جیسے ہم بازار میں روزی روٹی کماتے ہیں تم بھی وہی کرتے ہو۔ کسی نے کہا کہ اے محمد، ایک کام کرو، تم ہمارے سامنے آسمان پر چڑھ جاؤ اور وہاں سے ہمارے لیے کوئی کتاب لے کر آؤ تاکہ ہم پڑھ سکے اور تم کو جاتا اور آتا ہوا دیکھ سکے۔ کسی نے کہا کہ فرشتے جو خدا کی بیٹیاں ہیں جن کی ہم عبادت کرتے ہیں، تم ان فرشتوں کو، ان خدا کی بیٹیوں کو ہمارے سامنے لے کر آ جاؤ، یا ایک کام کرو، کوئی مصیبت یا عذاب ہم پر نازل کر کے دکھاؤ جن سے تم ہم کو ڈراتے ہو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کی باتیں سنی اور کہا کہ خدا کی قسم، میں صرف ایک انسان ہوں اور خدا کا پیغمبر ہوں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، تبارک الذی ان شاء جعل لک خیرا من ذلک جنات تجری من تحتها الانہار ویجعل لک قصورا۔ وہ ذات بڑی عالی شان ہے، اگر وہ چاہے تو آپ کو ان کی فرمائش سے اچھی چیز دے دے، یعنی بہت سے غیبی باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہے، وہ سارے محل آپ کو دے دے، مگر ان لوگوں کی ڈیمانڈ ماننے کے لیے تھوڑی تھی۔ پھر ان لوگوں نے ساری باتیں کرنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے محمد، ہم نے بہت کچھ بول کر دیکھ لیا، تمہارے منتیں کی، تمہاری خوشامد کی، مگر تم نے ہماری کوئی بات نہیں مانی۔ اب ہم اپنا فرض پورا کر چکے، اب ہم وہ کریں گے جو ہمارا دل چاہیں گا۔ اے محمد، اب تم کو ہم نہیں چھوڑیں گے، ایک تو ہم تم کو ختم کر دیں گے یا تم ہم کو ختم کر دو۔ اور اس طرح ان لوگوں نے ایک دوسرے کو ایک دوسرے کی جان لینے کی اجازت دے دی اور نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کو جائز قرار دے دیا۔ انہوں نے آپ کے خون بہانے کا فیصلہ تو کر دیا اور آپ کے قتلوں کو جائز بھی قرار دے دیا، لیکن چچا ابو طالب کا خوف اور ڈر ان کا راستہ روکے ہوئے تھا، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ اگر ابو طالب کو غصہ آ گیا تو پوری عبد المطلب کے ساری اولادوں کو اور پورے قبیلے کو اور پورے خاندان کو جلال آ جائے گا، کیونکہ یہ خاندان قریش بہت عزت کی نگاہ سے مکہ میں دیکھا جاتا تھا، بلکہ سارے عرب میں دیکھا جاتا تھا۔ چنانچہ وہ لوگ دن رات یہی سوچ رہے تھے کہ کس طرح ابو طالب کی توجہ حضور سے ہٹا دی جائے، ایسی کون سی ترکیب کی جائے، ایسے کون سی آئیڈیا کی جائے کہ حضور کے معاملے میں ابو طالب کچھ نہ بولے، بلکہ کچھ ایسا ہو جائے کہ خود ابو طالب ہی محمد کو ہمارے حوالے کر دے۔ اس کے بعد انہوں نے اس بات پر بہت غور و فکر کیا، اس کے بعد انہوں نے اس بات پر بہت سوچ و وچار کیا، غور و فکر کیا، اور بہت سوچنے کے بعد، بہت سوچ و وچار کے بعد ایک بہت ہی احمقانہ، بچکانہ، بےہودہ اور بے ڈھنگا فیصلہ کیا کہ کوئی بھی اس فیصلے کو سنے گا تو ہنس دے گا، ان کی عقل پر، ان کے فیصلے پر ماتم کرے گا۔ وہ فیصلہ کیا تھا ہم آنے والے پارٹس میں، یعنی 20ویں حصے میں، پارٹ 20 میں سنیں گے۔ بس آپ تھوڑی دیر انتظار کریں، کیونکہ ہمیں آج یہی پر رکنا ہوگا، ویڈیو کافی لمبا ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ ہم آنے والے پارٹ 20 میں 20ویں حصے میں اس فیصلے کی تفصیل آپ کو بتائیں گے، اور آگے کیا کیا ہوا اور کس طرح اللہ کی مدد آئی اور کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ والوں کو شرمندہ کیا، یہ ہم آگے والے حصے میں بتائیں گے۔ آپ اس ویڈیو پر کمنٹ ضرور کرنا، اور ہمارے ہر ویڈیو پر ہر ویڈیو دیکھنے والا ہر ویور 1-2 لائن کی کمنٹس کیوں نہ ہو ضرور کرے۔
آپ کے کمنٹ سے ہمیں حوصلہ اور ہمت ملتی ہے۔ میں آپ کے کمنٹس کا انتظار کر رہا ہوں، آپ ضرور کریں۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔